बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं मलिक मोहम्मद अली, प्रोग्राम बात से बात मलिक मोहम्मद अली के साथ। लाहौर में वड्डी मुलाकात और वड्डे फैसले। मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ और आसिफ अली जरदारी के दरमियान एक अहम मुलाकात हुई और हमारी मालूमात के मुताबिक यह मुलाकात दुबई मुलाकातों का तसलसल है और ख्याल किया जा रहा है कि दुबई में मियां मोहम्मद नवाज शरीफ और आसिफ अली जरदारी के दरमियान होने वाले मुज़ाकरात में जहां कहीं कोई डेडलॉक था या जो पॉलिसी उन्होंने वज़ा कर ली थी उसको आगे बढ़ाने के लिए, और अगर कहीं कोई छोटी मोटी बातें रहती थी या करने वाली थी, यह मुलाकात उस हवाले से बहुत अहम थी। दुबई में होने वाली मुलाकातों में पीडीएम के सदर मौलाना फजल रहमान ने खुलेआम तनकीद की थी कि मुस्लिम लीग नून पीडीएम का हिस्सा है, लेकिन उन्हें मुज़ाकरात के हवाले से इत्माद में नहीं लिया गया था। मौलाना फजल रहमान के इस खुलेआम शिकायत के बाद वजीर आजम मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ ने, जैसा कि हमने अपने प्रोग्राम में भी कहा था कि मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ ही वो ऐसे रहनुमा हैं मुस्लिम लीग नून के जो मौलाना फजल रहमान को मना लेंगे, और ऐसा ही हुआ। फिर मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ ने मौलाना फजल रहमान के साथ अहम मीटिंग की और दुबई मुलाकातों के हवाले से होने वाली पेशरफ्त से मौलाना को एतमाद में लिया। अब आसिफ अली जरदारी जो दुबई थे, दुबई से वतन वापस पहुंचे तो उन्होंने लाहौर में मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ के साथ खुशगवार माहौल में एक तवील मुलाकात की। मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ और आसिफ अली जरदारी की यह मुलाकात जारी थी कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने टेलीफोन पर मौलाना फजल रहमान को इत्माद में लिया और दुबई मुलाकातों और लाहौर में मुनक़दा मुलाकात के मुताल्लिक उन्हें ब्रीफ किया। अब जो इन मुलाकातों के खदोखाल सामने आ रहे हैं उनके मुताबिक यह बात तो तय होगी कि ये सब जमातें जो इत्तेहादी हैं, हुकूमत में मौजूद हैं, हुकूमत के खात्मे से कबल निगरान वजीर आजम के हवाले से उनकी बातचीत जारी है और गालिब इम्कान है कि यह बातचीत काफी हद तक फाइनल हो चुकी है। लेकिन इन मुलाकातों से एक जो इशारा मिल रहा है उसके मुताबिक ये सियासतदान फैसला कर रहे हैं कि निगरान वजीर आजम इस बार ना तो कोई ब्यूरोक्रेट होगा, ना कोई रिटायर्ड जज होगा, ना बाहर से आया हुआ कोई इंपोर्टेड शख्स होगा, बल्कि निगरान वजीर आजम पाकिस्तान से होगा, जो पाकिस्तान का कोई सियासतदान होगा। अब देखना होगा कि ये पाकिस्तान का सियासतदान कौन है जिस पर ये पार्टियां अंदरूने खाना मुत्तफिक हो रही हैं। पाकिस्तान में इससे कबल निगरान वजीर आजम के लिए बाहर से मोइन कुरैशी भी आए और बाज़ मुशर्रफ दौर में जब ज़फरुल्लाह जमाली वज़ारत उज़्मा पर कुछ कमजोर हुए तो उनकी जगह पर आर्जी तौर पर मुस्लिम लीग काफ के रहबर चौधरी शुजात हुसैन को 40 रोज के लिए वजीर आजम बनाया गया और फिर उसके बाद बाहर से आने वाले शौकत अजीज को इलेक्शन जितवाकर पाकिस्तान का वजीर आजम बनाया गया। अब
نگران وزیر اعظم کے حوالے سے سیاستدان کے متعلق جو بات سامنے آ رہی ہے کہ نگران وزیر اعظم سیاستدان ہوگا، تو اس ملک کی تاریخ میں یہ پہلے بھی ہو چکا ہے۔ میر بلخ شیر مزاری مرحوم پاکستان کے وزیر اعظم رہے، غلام مصطفیٰ جتوئی مرحوم پاکستان کے وزیر اعظم رہے نگران، اور ملک معراج خالد وہ بھی پاکستان کے نگران وزیر اعظم رہے۔ یہ تو اب ان سیاستدانوں نے فیصلہ کرنا ہے کہ نگران وزیر اعظم کی پگ کس کے سر پر رکھتے ہیں۔ تاہم میاں نواز شریف اور آصف علی زرداری کے درمیان ہونے والی ملاقاتوں میں جو معاملات زیر غور آئے تھے، میاں محمد شہباز شریف اور آصف علی زرداری کے درمیان جو گفتگو ہوئی، یہ غالباً اسی کا تسلسل تھی، یا یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ یہ ان ملاقاتوں کے فیصلوں کی توثیق ہو، چونکہ یہ بات بھی سامنے آ رہی ہے، یہ فارمولہ طے پا چکا ہے کہ اگر پیپلز پارٹی نے میجورٹی حاصل کی، قومی اسمبلی کے ارکان کی تعداد اس کے پاس زیادہ ہوئی، تو پھر غالب امکان ہے کہ وزیر اعظم پیپلز پارٹی کا ہوگا تو وہ بلاول بھٹو زرداری ہوگا۔ اور اگر ارکان قومی اسمبلی کی اکثریت مسلم لیگ نون جیتنے میں کامیاب ہوتی ہے اور اس کے بعد قومی اسمبلی کے ارکان کی تعداد زیادہ ہوتی ہے بنسبت پیپلز پارٹی، تو پھر پیپلز پارٹی اور دیگر اتحادی جماعتیں مسلم لیگ نون کے امیدوار کی حمایت کریں گی، جو امیدوار میاں محمد شہباز شریف ہو سکتے ہیں یا کوئی اور ہو سکتا ہے، کیونکہ ابھی تک میاں محمد نواز شریف کے حوالے سے بہت ساری قانونی پیچیدگیاں موجود ہیں اور الیکشن بھی بہت قریب ہے، تو یہ مسلم لیگ نون کے حوالے سے ایک کنفیوژن ہے کہ مسلم لیگ نون اسے تسلیم کرے یا نہ کرے، لیکن میاں محمد نواز شریف کے حوالے سے ابھی تک قانونی سکم موجود ہیں۔ اگر ارلی الیکشن آ جاتا ہے، اکتوبر میں آتا ہے یا نومبر میں ہوتا ہے الیکشن، تو اس سے پہلے یہ قانونی سکم میاں محمد نواز شریف کے حوالے سے دور کرنے ہوں گے۔ اور رہ گئی بات استحکام پاکستان پارٹی کی، تو وہ جتنی بھی نشستیں حاصل کر سکی وہ بھی ان جماعتوں میں سے کسی کو غالباً سپورٹ کرے گی، چونکہ ابھی تک وہ اس پوزیشن میں نہیں ہے کہ وہ مسلم لیگ نون یا پیپلز پارٹی سے زیادہ نشستیں حاصل کر سکیں۔ یہ آنے والے وقت میں ثابت ہوگا کہ یہ پارٹیاں کہاں کہاں کھڑی ہیں۔ یہ تو ابھی فیصلے ہیں، لیکن جب الیکشن کے نتائج آتے ہیں تو پھر بہت سارے سیاستدانوں کے موڈ بھی تبدیل ہو جاتے ہیں اور پاکستان میں اس کا پتہ نہیں چلتا۔ سلام پاکستان، سلام اوورسیز، اللہ حافظ۔